अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं आपका मेज़बान राशिद अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल RS TV। नादरीन ग्रामी, क्या आइंस्टाइन के मरने के बाद भी उसका दिमाग जिंदा था? साइंसदानों ने उसके दिमाग से ऐसा क्या निकाला कि वो हैरान रह गए। कहा जाता है कि दुनिया के ज़हीन तरीन अफराद की बाज़ आदात अजीब व गरीब व मुनफरद होती है। मिसाल के तौर पर 1797 में मरने के वक्त न्यूटन 1 करोड़ अल्फाज पर मुश्तमिल डायरियाँ लिख चुका था और हैरान कुन तौर पर उसने सारी उम्र शादी भी नहीं की। शवाहिद बताते हैं कि सन बलोगत में इंतहाई ज़हीन अफराद और नालायक अफराद में फ़र्क की 40% वजह माहौल होता है, क्योंकि रोज़मर्रा की आदत इंसानी दिमाग पर खासी असरअंदाज होती हैं और सोच की तश्कील में अहम किरदार अदा करती है। और अगर जहानत की बात की जाए तो अल्बर्ट आइंस्टाइन के जहानत की सारी दुनिया मुतारफ है। यहाँ तक कि उसकी जहानत से मुतासिर होकर साइंसदानों ने उसका दिमाग और आंखें भी निकाली ताकि उन पर रिसर्च की जा सके। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम यही जानेंगे कि अल्बर्ट आइंस्टाइन की आंखें और दिमाग कहाँ है और इसकी वो कौन सी अजीब व गरीब आदत थी जिन्हें आज मजाक समझा जाता है। दोस्तों, सबसे पहले आपको बताते चलें कि अपने मौत से पहले आइंस्टाइन की वाज़ेह हिदायत थी कि उसके दिमाग और जिस्म को रिसर्च के लिए इस्तेमाल न किया जाए, ताकि वो अपनी आखिरी तदफीन तो चाहता था मगर वो ये नहीं चाहता था कि लोग उसको पूजने लगे। इसलिए उसने कहा कि उसकी राख को खामोशी से बहा दिया जाए। आइंस्टाइन की वफात 17 अप्रैल सुबह को हुई और अगर इससे अपनी वफात के वक्त पता चल जाता कि उसके दिमाग और आंखों के साथ क्या होने वाला है, वो उससे कबल ही खुद को जिंदा दरगोर कर लेता। उसके वफात के बाद डॉक्टर थॉमस हार्वे नामी पैथोलॉजिस्ट, जो कि उस रात अस्पताल में ड्यूटी पर था, उसने अजीम साइंसदान का दिमाग चुरा लिया। डॉक्टर हार्वे का कहना था कि वो जानता था कि उन्हें ऑटोप्सी की इजाजत थी और उसका ख्याल था कि दिमाग को बाद में रिसर्च के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। लेकिन बाद में जब रिपोर्ट्स ने मामले की तहकीक की तो उन्हें पता चला कि डॉक्टर हार्वे को ऑटोप्सी करने और आइंस्टाइन का दिमाग निकालने की इजाजत किसी ने नहीं दी। कुछ दिनों बाद ये राज फहाश हुआ तो हार्वे ने आइंस्टाइन के बेटे होंस अल्बर्ट से इल्तिजा की कि दिमाग पर की जाने वाली स्टडी मुकम्मल तौर पर साइंस की खिदमत के लिए होगी। लेकिन ऐसा न हुआ और डॉक्टर हार्वे ने दुनिया का अजीम दिमाग चुराने पर ही बस नहीं किया, बल्कि उसके साथ साथ उसने साइंसदान की आंखें तक चुरा ली, जो उसने बाद में आइंस्टाइन के डॉक्टर हेनरी एब्राम्स को दे दी। और ये आंखें ताहाल न्यूयॉर्क शहर में एक महफूज डब्बे में पड़ी हैं और कहा जाता है कि नीलामी करने के लिए उन्हें जहर आलूदा किया जाता है। डॉक्टर एब्राम्स का कहना है कि प्रोफेसर की आंखें रखने का मतलब ये है कि उसकी जिंदगी अभी तक खत्म नहीं हुई, बल्कि उसका एक हिस्सा मेरे हाथ में मौजूद रहता है। लेकिन इसको भी डॉक्टर हार्वे की तरह आंखें अपने पास रखने के लिए कानूनी इजाजत नहीं थी। दोस्तों, सवाल ये पैदा होता है कि डॉक्टर हार्वे ने आइंस्टाइन की आंखें और उसका दिमाग क्यों चुराया? तो इसके मुख्तलिफ वजहात हैं। जैसा कि एक ख्याल तो ये है कि वो आइंस्टाइन के गैर मामूली दिमाग के बारे में जानकर साइंस के मैदान में कोई अजीम साइंसी दरियाफ्त करना चाहता था, लेकिन उसका ये ख्वाब पूरा न हो सका क्योंकि वो कोई दिमाग का स्पेशलिस्ट नहीं था। एक ख्याल ये भी किया जाता है कि डॉक्टर हार्वे ने आइंस्टाइन के पर्सनल डॉक्टर हैरी ज़िमरमैन के कहने पर दिमाग चोरी किया, लेकिन वो दिमाग अपने घर ले गया और उसके 240 टुकड़े करके माहौल में महफूज करके तहखाने में छुपा दिए। बारन पर्ली अपनी किताब पोस्ट कार्ड फ्रॉम दी ब्रेन म्यूजिक में लिखता है कि जब हार्वी की बीवी ने उसका दिमाग गिराकर ज़ाया कर देने की धमकी दी तो वो उसको लेकर मगरिब की तरफ चला गया, जहाँ कौंस में उसने एक बायोलॉजिकल लैब में मेडिकल सुपरवाइज की नौकरी कर ली थी। उसने दिमाग को वहाँ बेयर कॉलर के नीचे एक डब्बे में छुपा कर रख दिया और फिर वहाँ से वो मसूरी चला गया और अपने फारिग वक्त में दिमाग की स्टडी करता रहा। वहाँ एक 3 रोज इम्तिहान में नाकाम होने के बाद 1988 में उसका मेडिकल लाइसेंस जब्त कर लिया गया, लिहाजा वो दोबारा कॉन्शियस लौट आया और प्लास्टिक की एक फैक्ट्री में मुलाजमत शुरू कर दी, जहां वो अपने दोस्त विलियम ब्रोस को दिमाग के बारे में कहानियां बनाकर सुनाया करता था कि वो दिमाग के हिस्से करके दुनिया भर में रिसर्चर्स को भेजता है। इस तरह ब्रोस ने लोगों के सामने शेखी बढ़ाना शुरू कर दी कि जब चाहे आइंस्टाइन के दिमाग का टुकड़ा हासिल कर सकता है। 1988 में अमेरिकी सहाफी सिटल लेवी ने आइंस्टाइन का दिमाग दोबारा ढूंढ निकाला। उसने कौंस में पैथोलॉजिस्ट का पीछा किया और एक आर्टिकल में लिखा है कि उसने आइंस्टाइन का दिमाग ढूंढ लिया है।
اس نے ڈاکٹر ہاروے سے کہا کہ وہ آئنسٹائن کے دماغ کے بارے میں ایک کہانی لکھنا چاہتا ہے، جس پر ڈاکٹر نے پہلے تو اس کی مدد کرنے سے انکار کر دیا، لیکن بعد میں اس نے بڑے فخر سے بتایا کہ وہ دماغ پر ایک عظیم اسٹڈی کر رہا ہے۔ لیکن یہ ایک جھوٹ تھا، کیونکہ 25 سال بعد بھی ایسی کوئی چیز منظر عام پر نہیں آئی تھی۔ جب صحافی نے ہاروے کو دماغ کی کچھ تصویریں دکھانے کو کہا تو اس نے کمرے کے کونے میں موجود ہیئر کولر کے نیچے رکھے لکڑی کے ڈبے کو نکالا، جس میں دنیا کا ذہین ترین دماغ تھا۔ 2005 میں آئنسٹائن کی 50ویں برسی کے موقع پر 92 سالہ ہاروے نے ایک انٹرویو کے دوران دماغ کے بارے میں تفصیل بتائی، اور پھر ہاروے 5 اپریل 2007 کو میڈیکل یونیورسٹی سینٹر پریسٹل میں وفات پا گیا۔ 2010 میں ہاروے کے ورثاء نے اس کے تمام چیزیں، جن میں آئنسٹائن کا دماغ بھی شامل تھا، واشنگٹن کے نزدیک میری لینڈ میں نیشنل میوزیم آف ہیلتھ اینڈ میڈیسن کو دے دیا، جس میں مکمل دماغ کی لی گئی 14 تصویریں بھی تھی، جبکہ اس وقت دنیا میں صرف 2 جگہیں موجود ہیں جہاں آئنسٹائن کے دماغ کے ٹکڑے دیکھے جا سکتے تھے، جن میں سے ایک مٹر میوزیم ہے جہاں گیلری میں شیشے کے سلائڈز میں دماغ کے ٹکڑوں کو رکھا گیا ہے۔ البرٹ آئنسٹائن کو یہ شک تھا کہ اس کی مرضی کے بغیر اس کے دماغ کا مشاہدہ کیا جائے گا، اور اس کو یہ بھی پتا تھا کہ سائنسدانوں کو کچھ ایسا نہیں ملے گا جو دنیا میں ان کے کسی کام آ سکے، اور وہ کبھی اس کے غیر معمولی ذہانت کے بارے میں نہیں جان سکیں گے۔ غالباً اسی وجہ سے آئنسٹائن نے کہا تھا کہ ہر وہ چیز جس کی گنتی ہے گنی نہیں جا سکتی، اور ہر وہ چیز جو گنی جا سکتی ہے اس کی گنتی نہیں ہے۔ ناظرین گرامی، کہا جاتا ہے کہ دماغ کے لیے نیند اچھی ہے، لیکن آئنسٹائن نے حد کر دی تھی، کیونکہ اس کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ 10 گھنٹے سویا کرتا تھا۔ یہاں تک کہ آئنسٹائن کے ذہن میں مبینہ طور پر اس وقت نظریہ اضافیت کا خیال آیا جب وہ گنودگی کے عالم میں تھا اور خواب دیکھ رہا تھا کہ گائے بجلی سے ہلاک کی جا رہی ہے۔ اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے جرمنی کے ایک یونیورسٹی میں نیند اور ذہانت کے تعلق پر 1.5 دہائی قبل ایک تجربہ کیا گیا، جس میں رضاکاروں کو مختلف کھیل سکھائے گئے، اور اس دوران معلوم ہوا کہ جو رضاکار زیادہ سوئے انہوں نے زیادہ جلدی سیکھا، کیونکہ سوتا ہوا دماغ مختلف کام مختلف مدارج میں سر انجام دیتا ہے۔ ناظرین، ایک اور حالیہ تحقیق کے نتائج بتاتے ہیں کہ عورتوں میں رات کی نیند اور مردوں میں قیلولہ ذہانت اور مسائل حل کرنے کی صلاحیت کو بڑھاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آئنسٹائن باقاعدگی سے قیلولہ کرتا تھا، اور اسی کے حوالے سے وہ روزانہ چہل قدمی کرتا تھا، اور جن دنوں وہ نیو جرسی میں ایک پرسنل یونیورسٹی میں کام کرتا تھا تو وہ 1.5 کلومیٹر پیدل چلتا تھا۔ یہ محض جسمانی فٹنس کا مسئلہ نہیں، بلکہ اس سے بہت سے شواہد موجود ہیں جن میں سے پتہ چلتا ہے کہ پیدل چلنے سے یادداشت اور تخلیقی اور مسائل حل کرنے کی صلاحیت میں اضافہ ہوتا ہے۔ اگر کوئی عجیب و غریب حرکات کر رہا ہے تو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جانے اس نے کیا کھایا ہے۔ سوال یہ بھی ہے کہ آئنسٹائن شوق سے کیا کھاتا تھا، تو اس حوالے سے آئنسٹائن نے ایک بار مذاق کرتے ہوئے یا شاید سنجیدگی سے کہا تھا کہ اٹلی میں اس کی پسندیدہ چیزیں اور لیوی سوڈا ہے۔ انسانی دماغ کو توانائی کی بہت ضرورت ہے دوستو۔ یہ حقیقت ہے کہ انسانی جسم کی 20% توانائی دماغ کا کھا جاتا ہے، حالانکہ اس کا وزن پوری جسم کا صرف 2% ہوتا ہے۔ اور دلچسپ امر یہ ہے کہ جسم اور دماغ کے تناسب کے لحاظ سے آئنسٹائن کا دماغ اوسط انسانی دماغ سے چھوٹا تھا۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ تمباکو نوشی بہت نقصان دہ ہے اور اس کی عادت جان لیوا امراض کا باعث بن سکتی ہے، لیکن آئنسٹائن پائپ کے ذریعے تمباکو نوشی کرتا تھا۔ لہذا سوال یہ ہے کہ کیا اس کا بھی ذہانت سے کوئی تعلق ہے؟ تو اس حوالے سے امریکہ میں ہونے والی ایک تحقیق کے مطابق عمر، تعلیم اور نسل کے فرق سے ماروا یہ پایا گیا ہے کہ زیادہ ذہین افراد زیادہ سگریٹ پیتے ہیں، لیکن برطانیہ میں اس کو الٹا ہے، یعنی وہاں تمباکو نوشی کرنے والے اوج سے کم درجہ ذہانت کے حامل ہیں۔ لہذا تمباکو نوشی کے بلبوتے پر بڑا ادیب، شاعر، فلسفی یا سائنسدان بننے کی کوشش بے سود جا سکتی ہے۔ جی تو معزز دوستو، امید ہے کہ ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا اور ساتھ کھڑے بیل آئیکن پر ضرور دبانا، تاکہ ہر دنیا کی مفید معلومات آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔